स्पीच भाई वो चलो जी स्पीच के लिए तलावत कुरान बात करिए ना। आपने भी दादा तिलावत और नाच लिखा सारे भाई तशरीफ फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तशरीफ तमाम ताजरान अयूब रोड को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस महफल का आगाज़ बाकायदा तिलावत कुरान पाक से किया जाता है। इसके लिए मैं दावत देता हूँ अपने मेहमान गिरामी जुल्फ़कार अली नदवी साहब को, वो आए और तिलावत कुरान पाक। वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बलगल राब कमालिही कशफत जाब जमालिही हसरत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही व सहाबिही व बारिक वसल्लम। नाशरीफ हो गई नहीं। अच्छा ठीक है। तो मैं दावत देता हूँ जी अपने जो हमारे इस टाइम सदर साहब हैं आजम खान लोधी साहब को, वो आए अपने इज़हार ख्याल करें। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों की मोहब्बत का, शफ़क़त का मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने हमें इस लायक समझा। मैं अपनी तरफ से और मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी की तरफ से और काबीना की तरफ से आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, बस थोड़ा सा एक मुख्तसर सा एक बात होगी कि हम जिस मकसद के लिए जमा हुए हैं, हमारा मकसद ये है कि हम अयूब रोड के जो ताजरान हैं इन्हें थोड़ी सी प्रोटेक्शन होनी चाहिए, जो कि हम हक हलाल की रोज़ी कमाते हैं और हराम में अगर कोई हमें लेके जाना चाहता है तो वो उसके लिए हमें जो है ना सद्देबाब करना चाहिए कि हम किस तरीके से उससे बच सकते हैं। तो आज हमारी ये काबीना, मैं आपको ये अपनी तरफ से हलफ देता हूँ कि मैं इस काम में कोई कोताही नहीं करूँगा, कोई इंशाल्लाह मैं गलती नहीं करूँगा। जहाँ तक मुझसे हो सका मैं और मेरी काबीना इंशाल्लाह ताला रात दिन आपकी खिदमत के लिए हाजिर होंगे। दूसरा ये कि आप लोगों से भी थोड़ी सी मेरी गुजारिश ये है कि कुछ हमारी गलती होती हैं जिनकी वजह से हमें परेशानी होती है। परेशानी क्या होती है? हम बगैर डब्बे के मोबाइल खरीद लिया, ये हमारी पहली गलती है। दूसरी गलती ये है कि आईडी कार्ड नहीं लिया, डेटा नहीं लिया, डेटा ले लिया किसी का, बोगस डेटा ले लिया, किसी साथी का डेटा ले लिया। मेन बंदा जो सेल कर रहा है हम उसका डेटा नहीं भी लेते, हम कहते हैं यार आईडी कार्ड की कॉपी ले आ, तो किसी की भी ले आ। अब पता चला कि वो ट्रेसिंग हो गया और वो फंस गया, गरीब आदमी कोई और ही, वो नाजायज फंस गया। हमने अपने तौर पे ये देखना है कि ये बंदा गिल्टी है या नहीं। दुकानदार, अगर दुकानदार गिल्टी हुआ, देखो हम फिर भी उसके साथ तो हैं, लेकिन क्या है अगर डब्बे के साथ है 100% हम उसके साथ खड़े। अगर आईडी कार्ड है और फिर भी बंदा पकड़ा गया बगैर डब्बे के, हम उसके साथ 50% खड़े। बगैर डब्बे के जो सेट ट्रेस होता है हम आधा खर्चा करेंगे, 50 तौर पे उसके साथ भी होंगे, लेकिन क्या है कि फुल्ली तौर पे हम उसके साथ सपोर्ट हमारी पूरी होगी, हर तरीके से होगी। अब एक आदमी उसके पास आईडी कार्ड ही नहीं है, उसके पास ट्रेसिंग हो गई है, वो बैठा हुआ है अल्लाह की आस पे कि यार, तो ऐसे मौजे ना होने दो। खुदा के वास्ते मैं आप सबसे ये इल्तमास करूंगा कि आप लोग हमें कोई सरप्राइज ना दो, हमारी हेल्प करो। दूसरा, हमारे आपस में इख्तलाफात के हवाले से मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि आपस में बुग़्ज़ ना रखो, कीना ना रखो, अपनी मोहब्बतों को कायम रखो। किसी का कारोबार ज़्यादा है, किसी का थोड़ा है। एक बंदे पे अगर पुलिस आ जाती है हम बैठ के हंसते हैं, अच्छा वो साला फंस गया। तो इस किस्म की हरकतें हमें नहीं करनी चाहिए। बहरहाल मैं अपनी काबीना की तरफ से आप लोगों को ये मुकम्मल और एक और भी आज़ादी देता हूँ, वो ये है कि अगर हमारे अंदर कोई फ़ाल नहीं होता है, कोई काम करने की अहलियत नहीं रखता है, टाइम नहीं दे पाता है, तो हम उसको चेंज करके दूसरा बंदा मुंतखब कर देते हैं। हमें ये कि हर हाल में कुछ लोगों को मैंने अभी भी सुना है, अभी भी कुछ लोगों को हमसे इख्तलाफ है, हमारी काबीना से या जो भी है। बहरहाल वो हम आइंदा डिस्कस करके
آج ہمارا پہلا اجلاس ہے. میں آپ سب لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے کہ اکٹھے ہوئے ہیں. اور یہ میرے خیال ہے کہ ساری زندگی میں کبھی ہمارے گھڑیوں کے دور میں ہم لوگ اکٹھے ہوتے تھے, اس کے بعد 30-35 سال کے بعد آج یہ پہلا موقع ہے. میں آپ کی عظمت کو سلام کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد. جی یہ تھے ہمارے جی خان صاحب. اب اس کے بعد میں سینئر نائب صدر صاحب جو ہمارے منتخب ہوئے ہیں جی, وہ آئیں گے شیخ وسیم صاحب. وہ آئیں گے اور وہ آپ سے خطاب کریں گے. ہمارا السلام علیکم. پہلے تو میں شکر گزار ہوں جی رضوی صاحب کا, شاہد بھائی کا, اور اپنا انور لطیف صاحب آئے نہیں ہیں, ان کی جگہ یہ اپنے بھائی راشد بھائی آئے ہیں. ان کی مہربانی ہے اور آپ کا بہت بہت شکریہ جو اس جگہ پہ اکٹھے ہوئے اور ہم نے یہ سب کی سیفٹی کے لیے یہ پروگرام کیا ہے. خان صاحب نے جو بات کی ہے اس بات سے ہم مطمئن ہیں. انشاءاللہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلیں گے اور آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہے. اور دوسرے نمبر پہ کبھی ایسا کوئی واقعہ ہو جائے تو اونچ نیچ ہو جائے, کوئی ڈالا آ جائے, کوئی مسئلہ بن جائے, تو سب نے ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جانا. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کسی بھائی کو ہم جانے نہیں دیں گے. اس معاملات کو اپنی دکان پہ حل کر کے ہی انہیں بھیجیں گے انشاءاللہ. نہ کوشش کریں گے کہ نہ انہیں موبائل دیں گے نہ انہیں اپنا بندہ جانے دیں گے. اور بعض لوگوں کو اختلافات ہیں خان صاحب سے, میں کھلی بات کر رہا ہوں, وہ برائے مہربانی کر کے دلوں کو اپنے صاف کر لیں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کے لیے ہم خان صاحب کو لے کے چلیں گے اور خان صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور دوبارہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا انشاءاللہ. برائے مہربانی کر کے ہمارا ساتھ دیں, آپ سب اکٹھے رہیں, انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. السلام علیکم. میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اپنی طرف سے میں آپ کو سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. یہ بہت ہی بڑا ایک اسٹیپ اٹھایا گیا ہے. میں اس آپ کے ہی ایوب روڈ پہ تقریباً مجھے 1 سال سے زیادہ ہی ہو گیا, عرصہ ہو گیا. تو میں نے شروع سے آتے ہوئے جب میں نے اس معاملات کو دیکھا نا تو مجھے بڑی حیرت اور پریشانی بھی ہوئی. میں نے کہا یار یہاں پہ لوگ آتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے, پولیس والا آتا ہے اور بڑے بے ڈھنگے طریقے سے بندے کو لے کے جاتے ہیں جیسے کہ یہ ڈکیت ہے ہی, یہ ڈکیت ہے ہی, اس کو اس طریقے سے لے کے جا رہے ہیں. اور ہمارے جو بھائی ہوتے تھے نا, وہ خان صاحب نے بھی کہا واقعی میں نے دیکھے ہیں, کچھ ہنس رہے ہوتے تھے, کچھ باتیں کر رہے ہوتے تھے اور کچھ دوسرے کو بتا رہے ہوتے تھے کہ یار اللہ کے نا موبائل لیا سی نا چلے آپ لے کے پولیس والے. تو یہ کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل یہ ہوتا ہے بھائی جان, آپ کے اختلافات تو گھر میں بھی پیدا ہو جاتے ہیں, 2 بھائیوں کے درمیان بھی ہوتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اور نیچر کا بنایا, دوسرے کو اور نیچر کا بنایا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سب کو ایک جیسا نہیں بنایا. ٹھیک ہے, وہ آپ اپنا جو ہے نا وہ اختلاف جو ہے نا وہ وہیں تک رکھیں. جب کوئی ایسا معاملہ آ جاتا ہے تو پھر آپ ایک ہو جائیں. وہ ہم بچپن میں کہانی بھی پڑھا کرتے تھے, وہ 3 بیلوں والی اور شیر والی. حساب ہمارا بھی وہی ہے, جب ہم الگ الگ رہیں گے تو یہ ہمیں کھا جائیں گے اور کوئی پتہ بھی نہیں چلے گا آپ کو. جب آپ اکٹھے ہیں نا, میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں وہ بندے کو انگلی بھی نہیں لگائے گا. لے کے جانے تو دور کی بات ہے نا بھائی جان, وہ لے کے ہی نہیں جائے گا اس کو. دوسری رہے گی بات خان صاحب کی, خان صاحب انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب کے ساتھ ہیں. دوسرا آپ کو کچھ ہمارے جو یہاں کے اصول ہوں گے نا وہ ہم پرنٹڈ سب دکانوں پہ لگا دیے جائیں گے تاکہ مسئلے مسائل گاہک کو بھی نہ ہو ہمیں ہو. دوسرا بات ہے کہ پولیس سیدھی آپ کے شاپ پہ آئے گی نہیں. ہم نے ایک ایسا عمل بنانا ہے کہ وہ صدر صاحب کے پاس جائے, اگر ہم صدر صاحب ان کو سیٹسفائی نہیں کرتے پھر وہ اگلا قدم وہ اٹھائیں ہمارے. ایسے نہ بھیڑ بکریوں کی طریقے نہ سے لے کے جائیں, انسان کو انسان سمجھیں. آپ کاروبار کر رہے ہوتے ہیں, پرافٹ ہمارا تھوڑا سا ہوتا ہے, اس میں نقصان ڈبل ہوتا ہے. آپ کا موبائل بھی گیا, پلے سے آپ نے رقم بھی دی اس بندے کو, اور ضلالت وہ علیحدہ سے ہے, وہ 1-2 دن ہے, 3 دن ہے, 4 دن ہے. یہ پچھلے دن میں نے دیکھی ہے ضلالت, اپنے ہی بھائی کی دیکھی ہے, سمجھ لیں. میرے دوست بھی ہیں, وہ بھائیوں جیسا بھی ہے, وہ خان صاحب کا بیٹا بھی ہے. ہم کیا سیدھی سی بات ہے, پریشانی بھی دیکھی ہے, ضلالت بھی دیکھی ہے. بس تھوڑی سی میرے بھائی کی کوتاہی تھی, بس وہ کچھ پھر کیونکہ ہم نے ڈبے کے بغیر, وہ خان صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے. پہلا آپ کہ 100% شیور کر لیں کہ موبائل کا ڈبہ ضرور ہو.
अगर नहीं है और वो किट है तो कम अज कम अपने जिले वाले का लें, किसी और बाहर का खाने वाले सिटी का लें, किसी और का आप अवॉइड करें, कोशिश करें। वो तो होती है कि एक चीज़ सस्ती मिल रही है, इंसान है, थोड़ी सी लालच आती है, और लालच में क्या होता है उसका रिजल्ट आपको 1 महीने बाद मिल जाए, 2 महीने बाद मिल जाए, या बात है तो साल बाद भी आ जाता है। तो साल बाद पहले रियासी का होना का फटा पै गया। लिहाजा आप कोशिश करें। बाकी आपको सूल बना दिए जाएंगे सब पे, वो सब के लिए एक जैसे। एक रिक्वेस्ट की जाएगी, आप सिर्फ एक रिक्वेस्ट कि आपको जो दे दिया जाना आपने उस पर चलना है, लब्बैक जरूर कहें उस बात को। अपनी तरफ से ना कोई बनाना, नहीं जी मेरे नाल ज्यादती होगी, तो अगर ज्यादती होगी तो हम फिर भी आपके साथ ही खड़े हैं, लेकिन कोशिश करें कि जो आपको सूल बना दिए ना उनको आप फॉलो करें, आपको मसला मसाइल होगा ही नहीं भाई। शुक्रिया, बस सबसे यही मेरी रिक्वेस्ट है, बाकी शुक्रिया। अच्छा, अब बाद में अब मैं बुलाना चाहूँगा हमारे बहुत ही हर दिल अजीज हैं खालिद भाई हैं, और खालिद भाई साहब को बुलाता हूँ, नायब सदर हैं हमारे, वो आएंगे। तमाम साथियों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ग्रामी का इंतहाई मशकूर है हम सब। बाकी तमाम भाई बातें तो हो चुकी हैं, आप सब ने सुन भी ली हैं। खान साहब ने आपको तमाम मामला बता भी दिए हैं। बुनियादी चीज़ है हमारा इत्तेहाद। अगर हम इस नज़म को मुनज़्ज़म तरीके से, जैसे अब माशाल्लाह बहुत खुशी की बात है हम सारे यहाँ पे इकट्ठे हैं, तो यही नज़म हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे एक अच्छे तरीके से लेके चलें। खान साहब हमारी सरबराही है और आप लोग इंशाल्लाह आने वाले वक्त में इससे अच्छा खासा मुस्तफीद होंगे। तो बस और तो कोई खास अल्फाज है नहीं, आपको सब बता दिया गया है। बाकी रूल रेगुलेशन का जो सिस्टम होगा वो इंशाल्लाह जैसे ही काबीना ये बैठेंगे फिर एक लाए अमल तैयार करेंगे, उसके मुताबिक जो कुछ होगा वो आप तक पहुंचा दिया जाएगा, और फिर उसी रूल के मुताबिक यहाँ पर सेलिंग परचेजिंग का सिस्टम होगा, और इंशाल्लाह हम हर तरह से यानी सेफ और प्रोटेक्ट सिस्टम से काम करेंगे। तो बस यही बात है। बाकी अल्लाह ताला इस नज़म को एक मजबूती के साथ चलाने में हमारी मदद करे, और हम इंशाल्लाह इस नज़म को अच्छे तरीके से लेकर चलेंगे। ठीक है, जज़ाकल्लाह।